Rahim. Assalamu alaikum. I am Sayyid Ali Naki Kazmi. Today's my topic is Rousseau's theory of general will and popular sovereignty. तो कल मैंने रूसो का जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट है उसको डिस्कस किया था, तो आज ये उसी से रिलेटेड उसकी थ्योरी ऑफ जनरल विल है, जो कि बड़ी इम्पॉर्टेंट है पीएमएस के लिहाज से और सीएसएस के लिहाज से भी। तो इस हवाले से इसे डिस्कस कर लेते हैं और पहले देखते हैं कि इसकी डेफिनेशन को देख लेते हैं। द जनरल विल रेफर्स टू द शेयर्ड एंड कॉमन इंटरेस्ट ऑफ द सोसाइटी एज ए होल। तो जनरल विल जो है वो सोसाइटी या कम्युनिटी की कॉमन इंटरेस्ट पे बेस करती है, और ये लोगों की विल का वो हिस्सा है जो कि कॉमन इंटरेस्ट के साथ रिलेटेड है। It is different from the will of all, which represents the sum of individual desires and preferences. तो जनरल विल ऑफ ऑल से डिफरेंट है, क्योंकि विल ऑफ ऑल में लोगों की पर्सनल विल भी आ जाती है, उनके पर्सनल प्रेफरेंसेस भी आ जाते हैं, उनकी जो ज़ाती मफादात हैं वो भी आ जाते हैं। तो जनरल विल सिर्फ वो विल है जो कि कॉमन इंटरेस्ट पे बेस करती है, जो पूरी कम्युनिटी के मफादात के लिए जो काम किए जाते हैं उसके मुताल्लिक है। तो अब जनरल विल जो पूरी कम्युनिटी की फलाह के लिए या बेहतरी के लिए काम किए जाते हैं उससे रिलेटेड है। अब रूसो ने 2 टाइप्स ऑफ विल्स बताई हैं, एक एक्चुअल विल होती है और एक रियल विल है, और जनरल विल इज़ द कम्बिनेशन ऑफ ऑल द रियल विल्स, कि जितनी भी रियल विल्स हैं उन सब के कम्बिनेशन को रूसो ने कहा कि इट इज़ जनरल विल। अब एक्चुअल विल जो है वो पर्सनल इंटरेस्ट है किसी शख्स की, उसके पर्सनल प्रेफरेंसेस हैं, उसका ज़ाती जो मफाद है वो है, और रियल विल उसकी विल का वो हिस्सा है कि जो कॉमन इंटरेस्ट से कनेक्टेड है, जो कॉमन इंटरेस्ट पे बेस करता है। तो इस तरह से जो जनरल विल है इट इज़ द कम्बिनेशन और सम टोटल ऑफ द ऑल द रियल विल्स ऑफ द पीपल। तो ये रियल विल का कम्बिनेशन है, उसका मजमूआ है। अब रूसो का जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट था उसमें उसने कहा कि हर एक शख्स ने वॉलंटरीली अपनी जो नेचुरल फ्रीडम है या नेचुरल राइट्स हैं वो सरेंडर किए हैं कम्प्लीटली और अनकंडीशनली पूरी कम्युनिटी को। तो अब जो कम्युनिटी है जिसका वो शख्स खुद भी पार्ट है वो सॉवरेन बॉडी बन गई है, और वो उन तमाम लोगों की तरफ से रूल करेगी और लोगों की इंटरेस्ट के लिए काम करेगी, उनके मफादात के लिए काम करेगी। और रूसो ये कह रहे हैं कि अब ये जो बॉडी बन गई है सॉवरेन बॉडी, ये मॉरल भी है और कलेक्टिव भी है, और ये जनरल विल की डायरेक्शन में काम करेगी कि जो काम लोगों की फलाह बहबूद के लिए होंगे तो वो काम ये बॉडी करेगी। और ज़ाहिर है जो शख्स भी इसमें शामिल है उसने वॉलंटरीली अपने फ्री एक्ट के साथ अपने जो राइट्स हैं, पर्सनल लिबर्टीज़ हैं, फ्रीडम हैं, उनको सरेंडर किया है होल कम्युनिटी को। अब लोगों ने अपने जो राइट्स हैं, पर्सनल राइट्स या लिबर्टीज़ हैं, वो जनरल विल को सरेंडर किए हैं, और आप जनरल विल के तहत जो एक बॉडी बनी है, जो कम्युनिटी है, अब वो सॉवरेन है, और वो कम्युनिटी आप जनरल विल की डायरेक्शन में सारे काम करेगी, और वो सॉवरेन इसलिए भी है कि वो लोगों के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करेगी, लोगों की जो इंटरेस्ट हैं उसकी कस्टोडियन है वो, और जितनी भी कलेक्टिव गुड होगी या जो
اجتماعی طور پر کام کیے جائیں گے لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے، تو وہ اب جنرل ویل کے تحت کیے جائیں گے۔ اب روسو یہ کہہ رہے ہیں کہ جنرل ویل کبھی بھی غلط نہیں ہو سکتی، کیونکہ یہ کامن انٹرسٹ پہ بیس کرتی ہے اور یہ کولیکٹیو گڈ پہ بیس کرتی ہے کہ اجتماعی طور پر لوگوں کی فلاح کے لیے کام کرنا ہے۔ تو اب جنرل ویل جو ہے، روسو کہہ رہے ہیں کہ یہ تمام لوگوں کی انٹرسٹ پہ سپریم ہے، کیونکہ یہ کامن انٹرسٹ پہ بیس کرتی ہے۔ تو اب روسو نے ساورینٹی کو سپریم، ان لمیٹڈ اور ایبسولوٹ کہا ہے۔ تو اب جو ساورن باڈی جنرل ویل کے تحت کریٹ ہوئی ہے، وہ سپریم بھی ہے، ان لمیٹڈ بھی ہے اور ایبسولوٹ بھی ہے۔ اب اس میں ہر شخص نے ایکولی اپنی لیبرٹیز کو اور فریڈم کو سرنڈر کیا ہے، اور جنرل ویل کو سرنڈر کیا ہے اور کامن کاز کے لیے سرنڈر کیا ہے۔ تو اب جنرل ویل کے تحت وہ جو ہول کمیونٹی ساورن بن گئی ہے، وہ لوگوں کی لائف کو، ان کی پراپرٹی کو اور ان کے جتنے بھی رائٹس ہیں، لبرٹیز ہیں، ان کو سیکیور کرے گی۔ روسو یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی شخص اگر جنرل ویل کو ڈس اوبے کرتا ہے تو وہ اس کا وہ ایکٹ جو ہے وہ جسٹیفائڈ نہیں ہے، وہ ان لافل ہے، انلیگل ہے۔ کیونکہ اگر ایک شخص جنرل ویل کے تحت جو ساورن باڈی بنی ہے اس کو اوبے کر رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو اوبے کر رہا ہے، کیونکہ وہ خود اس کا حصہ ہے، اور جتنے لاز بن رہے ہیں وہ اس جنرل ویل کے ایکسپریشن کے طور پہ بن رہے ہیں، اور وہ شخص خود بھی اس کمیونٹی کا حصہ ہے۔ اور اگر ایک شخص ایک لا کو ڈس اوبے کرتا ہے اور وہ لا ظاہر ہے کہ ایکسپریشن ہے جنرل ویل کا، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنے آپ کو ڈس اوبے کر رہا ہے، کیونکہ وہ خود اس جنرل ویل کا حصہ ہے۔ اور اگر اس وائلیشن کے نتیجے میں اسے سزا ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے خود وہ اپنے آپ کو سزا دلوائی ہے، کیونکہ وہ خود اس جنرل ویل کا حصہ ہے، اس کمیونٹی کا حصہ ہے۔ اس کے ساتھ روسو یہ بھی کہتے ہیں کہ ساورن کو انکنڈیشنلی اور انکویسچنیبلی اوبے کرنے سے ایک انڈیویجول جو ہے وہ اسی طرح فری ہوگا جس طرح سے وہ اسٹیٹ آف نیچر میں فری تھا، کیونکہ یہاں پر صرف اس نے ایکسچینجمنٹ کی ہے، اپنی نیچرل لبرٹی کو سول لبرٹی کے ساتھ چینج کیا ہے، اور وہ اسی طرح فری ہے جس طرح کہ وہ پہلے فری تھا۔ اور پھر اسی طرح انہوں نے کہا کہ جنرل ویل ہمیشہ رائٹ ہوگی، کیونکہ یہ کامن انٹرسٹ پہ بیس کرتی ہے۔ اور جنرل ویل کے حوالے سے انہوں نے یہ بھی کہا کہ واٹ از ناٹ رائٹ از ناٹ دا جنرل ویل، تو جنرل ویل ہمیشہ رائٹ ہوگی۔ اور پھر انہوں نے جو ساورن باڈی بن گئی ہے، جو اسٹیٹ بن گئی ہے، انڈیویجول کو اس کے سب آرڈینیٹ کیا ہے، کیونکہ انڈیویجولز نے اپنی جو پرسنل لبرٹیز ہیں، پرسنل رائٹس ہیں، فریڈمز ہیں، وہ والنٹیرلی سرنڈر کیے ہیں، اور اس کے نتیجے میں اسٹیٹ بنی ہے۔ تو اب اسٹیٹ ان کو سپروائز کرے گی، ان کو رول کرے گی، اور وہ سب آرڈینیٹ ہیں۔ تو آج کا ہمارا ٹاپک تھا جنرل ویل۔ میں نے کوشش کی کہ آپ کو آسانی سے سمجھا سکوں، امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ۔